बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी इस्लामिक वीडियो के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 20 रमज़ान इतवार का पावरफुल वजीफ़ा सिर्फ 20 बार पढ़ लो, 20 हाजात फ़ौरन पूरी होंगी। अगर आप बड़े बड़े वजीफ़े कर कर के थक गए हैं और मायूस हो गए हैं तो गम न करें, परेशान न हों। बस 20 रमज़ान इतवार का ये पावरफुल वजीफ़ा ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह आपकी 20 हाजात फ़ौरन पूरी होंगी इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, अगर आप घर की परेशानियों से तंग आ चुके हैं, अपनी बीमारियों से तंग आ चुके हैं, रिस्क की तंगी से तंग आ चुके हैं, तो आज ही इस वजीफ़े को कर लें। प्यारे दोस्तों, आज का कीमती वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये ख़ास अमल है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हैं, अगर कोई बात नहीं मानता, या कारोबार में बरकत नहीं है, या मुनाफा नहीं है, या फिर आपका कारोबार नहीं चल रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से जो मोजज़ात होंगे वो आप ख़ुद अपनी आँखों से देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़े कर कर के थक गए हैं, लेकिन इनको कामयाबियाँ नहीं मिलती। इनके रास्ते में इस तरह की रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफ़े को कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मुआवज़ा फ़रमाएंगे, ऐसा करम फ़रमाएंगे कि तमाम मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन से ही ये ख़ास वजीफ़ा कर लीजिए। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस वजीफ़े के पढ़ने वाले को कभी मांगना नहीं पड़ता, इसे मिल जाता है। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाने के मुतालिक ना बताऊं? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम कहो ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत है, मगर अल्लाह की तौफीक सही है। बुखारी मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। तो प्यारे दोस्तों, आज का ये जो वजीफ़ा है, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, और इस वजीफ़े को पढ़ने से क्या क्या फ़ायदा आपको मिलेंगे, आज की इस ख़ास वीडियो में मैं आपको इसके मुतालिक सब कुछ बताऊँगी। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ऐ लोगों, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता, यहाँ तक कि तुम खौफ इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस वजीफ़े को किस तरह से पढ़ना है और किस तरतीब से पढ़ना है, ये अब तरीक़ेकार जान लीजिए। जब तक आपको वजीफ़ा करने का पूरा तरीक़ा नहीं पता होगा, फिर अमल असर नहीं करते। कुछ ख़ास एहतियात होती हैं, तो अब इसका तरीक़ेकार जान लीजिए। एहतियात में सबसे पहले ये है कि किस वक्त आपने इस अमल को करना है। तो देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद इस वजीफ़े को कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं और इसमें कोई पाबंदी नहीं है। 20 रमज़ानुल मुबारक इतवार का ये पावरफुल वजीफ़ा सिर्फ 20 बार पढ़ना है और 20 हाजात फ़ौरन पूरी होंगी इंशाअल्लाह। कोई मर्द या औरत दोनों कर सकते हैं। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने घर पालने के लिए बाहर मेहनत मुशक्क़त करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों के भी बहुत मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं और लाजमी करें, ताकि आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ आ जाएं। जो भी आपके मसाइल हैं, बस आप नियत करके इसको पढ़ें, इंशाअल्लाह ये अमल करेंगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खुसूसी रहमत होगी। रमज़ानुल मुबारक का महीना रहमतों और बरकतों का महीना है। अब हमसे रुखसत होने चला है ये महीना। 20 रमज़ान आ चुका है। आज ही इस वजीफ़े को कर लें और अपनी ज़िंदगी खुशियों से बसर करें इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम परेशानियाँ दूर फरमाएगा। आमीन।
پیارے دوستوں، آئیے اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے درود پاک، درود ابراہیمی یا جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو، آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت انا اعطیناک الکوثر 20 بار پڑھنی ہے۔ اس وظیفے کو آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں۔ یہ سورت بہت پاورفل سورت ہے، اس لیے اس کا وظیفہ بھی پاورفل وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں آپ سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اس سورت میں ہمیں یہ بھی آگاہ کرتے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ جو بھی اس صورت پر مکمل یقین رکھتا ہے تو مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ اس کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی، اس کی تمام بیماریاں، تکلیفیں، رزق کی تنگی سب کچھ دور ہو جائے گا اس سے۔ اسے اچھے طریقے سے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب آپ اسے پڑھیں گے، آپ کے ذہن میں آپ کے مقصد ہوں گے، جو آپ کے لیے مشکلات بنی ہوئی ہیں، جو آپ کی حاجتیں ہوں، آپ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے کہ آپ کے تمام مسائل دور ہو جائیں۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر، یعنی اسی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے جدھر آپ نے وظیفہ شروع کیا تھا۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے، پھر آپ نے 3 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے، اور اس پورے یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اس کا مطلب جانتے ہو؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے۔ اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اور اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے اور ہر غم دور کر دیتا ہے، اور ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح بھی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پاک، یا ارحم الراحمین، یا رب کریم، آپ کو اپنے شان کریمی کا واسطہ ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم سیاہ کار ہیں، خطا کار ہیں، لیکن ہے تو تیرے ہی بندے، ہے ہی تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں جو تنہائی میں کیا یا محفل میں کیا، نادانی میں کیا یا انجانے میں۔ اللہ اپنے شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبے کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ مانگ لے جو مانگنا ہے، رب کی رحمت ہے بڑی۔ اللہ پاک سے آج کی رات 20 رمضان اتوار کے دن یہ پاورفل وظیفہ ضرور کر لیں، آپ کی 20 حاجات ضرور پوری ہوں گی۔ 20 مرتبہ صرف انا اعطیناک الکوثر پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ حاجات اپنے دل میں رکھ کر، اپنے دماغ میں رکھ کر، ذہن میں رکھ کر اس وظیفے کو پڑھیں اور اللہ پاک سے گڑ گڑا کر، رو رو کر دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے اور رمضان المبارک کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے گا، آپ کی تمام حاجات کو قبول منظور فرمائے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور رمضان المبارک کے اس مہینے میں ہمیں خوب خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ کسی کا بھلا ہو جائے۔ کہتے ہیں کہ کر بھلا تو ہو بھلا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔